अस्सलाम वालेकुम। बताते हैं जी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं, जो पीएमएलएन की सदारत दोबारा उन्होंने संभाली है, लेकिन उनके इर्द गिर्द एक इतना जबरदस्त किस्म का माफिया जो इंसान है वो सरगर्म है, और वो ये कहता है कि किसी तौर भी वो नवाज शरीफ जो असल नवाज शरीफ है वो निकल के बाहर ना आ जाए। हालांकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उम्र के उस हिस्से के अंदर है कि जिसको मैं बार बार कह चुका, या ग्रुप्स में या जो नॉलेज वाले लोग हैं वो ये कहते हैं उनसे फायदा तो उठाया जा सकता है, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है कि वो उम्र के इस हिस्से में वो फाइट कर सकें। वो सलाहियत नहीं है। हाँ, कोई अगर ग्रुप पूरा यानी कि मिल के उनकी तजर्बे से कोई फायदा उठाना चाहे ना, तो वो फायदा जरूर वो डायरेक्शंस दे सकते हैं, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, यानी कि वजारत उज़्मा की सीट के ऊपर हो और वो काम कर रहे हो। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो 10 काम गए उनमें से 6 हो जाएं और 4 रह जाएं, तो उसके बाद फिर वो टेंशन में हो तो वो कहे जी नहीं ये फलाना तो कह रहा है कि नहीं ये तो यूं से यूं होगा। ये है क्या, मैं आपको बताता हूँ, वजाहत के साथ बताता हूँ, बताना बहुत ज़रूरी है। और बहुत सारे लोग पहले इसको जिक्र कर चुके हैं, और इसको दोबारा जो है ना करना बड़ा ज़रूरी है। देखिए 2002 में ना जो है ना मेरा पहला इंटरनेशनल ट्रैवल हुआ, तो यूरोप मैंने देखा, फिर उसके बाद 2 3 4 5 में जो है ना आप कह लें कि अमेरिका में ना, मैं ना अमेरिका में पहली दफ़ा मेरा जो जूइश के साथ जो है ना ट्रेड शुरू हुई, यानी कि यहूदियों के साथ कारोबार शुरू हुआ प्रॉपरली। अब मेरे अंदर जो है ना जस्तजू शुरू से पाई जाती है, आप जानते हैं, मतलब शुरू से आप देखेंगे मेरी फेसबुक की एक्टिविटीज़ और दीगर जगहों पे एक्टिविटीज़ वो बताती हैं कि मैं मुसलसल कुछ ना तजस्सुस अल्लाह ताला ने बनाया कि मेरे अंदर ये बिल्टन है। तो कारोबार तो हम करते थे, बहुत ध्यान से करते थे। एक कारोबारी ताल्लुक ही था, बाकी अ, उनको ऑब्जर्व भी करते थे, लेकिन उस तरीके से नहीं जैसे हमारे यहाँ नफरत पैदा कर दी गई है। नहीं, किसी दुश्मन के अंदर भी कोई अच्छाई है तो अच्छाई भी देखो, बुराई भी देखो, और अपने अंदर भी देखो, अच्छाई भी देखो और बुराई भी देखो। तो ये देखा कि ये बहुत ही कम, यानी कि 0.1% ही इनकी आबादी होगी पूरी दुनिया के अंदर, लेकिन पूरी दुनिया पर रूल कर रहे हैं। तो कहा जाता है, ये मिसाल दी जाती है कि हिरस करो हसद ना करो। तो इनमें ख़ास चीज़ जो देखी, मोर देन 99% ये लोग कारोबार करते हैं, अपना कारोबार करते हैं, आज़ाद जहन होता है, और कमिटमेंट जो है ना उसको बड़ा पक्का पूरा करते हैं। और जो बोलते हैं मोर देन 90%, ऐसा नहीं है कि झूठे नहीं है, बेईमान नहीं है, बेईमान भी हैं, लेकिन मोर देन 90% जो है ना लोग ये अपना जो बोलते हैं वो होता है, सच होता है। और कुछ ऐसे भी हैं जो कि झूठ भी बोलते हैं और टिका के बोलते हैं। फ्राडिये भी बहुत हैं। इनके अंदर बहुत सारी नस्लें हैं, जैसे हमारे यहाँ फिरके हैं, इनके अंदर भी बहुत सारे फिरके हैं। तो ये चीज़ भी पाई जाती है, लेकिन बुनियादी तौर पे अक्सरियती जो इंसान है ये कारोबार के साथ बहुत मुखलिस होते हैं, और रिसर्च के ऊपर बड़ा यकीन करते हैं, मजहबी बहुत होते हैं। और ये जो सबत है, यानी कि सैटरडे नाइट या हफ्ते की रात, ये पूरी रात इबादत करते हैं। और बहुत सारे, यानी कि चलो हम उसकी तरफ नहीं जाते, लेकिन मजहबी अकायद क्या है उनके तरफ नहीं जाते। लेकिन आपको ये मैं बताता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर ना एक शख्स ऐसा पैदा हुआ जो कि प्रॉपरली दीन इस्लाम के ऊपर अमल पैरा था। हमारा मजहब इस्लाम भी एग्जैक्टली यही चीज़ बताता है, बल्कि इससे ज़्यादा रिफाइन बताता है। इनके अंदर जो है, जूश के अंदर एक इंतहा पसंदी है, और वो ये कहते हैं हमारे मजहब का हिस्सा है, जबकि ऐसा तो रात में नहीं है। ये उसकी गलत उसको इंटरप्रेट करते हैं, या उनकी उन चीज़ों को जो तौरात के अंदर लिखी हैं छोड़ के और अपनी तौजीहात पेश करते हैं कि जनाब सूद हमारे ऊपर हराम है, लेकिन दूसरे से सूद लो। इस्लाम सूद को जो इंसान है वो मना फरमाता है, अपने लिए भी दूसरे के लिए भी, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसका उसके असूल जो उनसे है ना वो उसको गड़बड़ कर दिया जाए। नहीं, ये चीज़ नहीं है। अब जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का 90 के अंदर ना, यानी कि आप 1985 के अंदर वजीर आला की हैसियत से आते हैं,
پھر 1988 کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم بنتی ہیں اور میاں نواز شریف پھر وزیر اعلیٰ بنتے ہیں پنجاب کے. پھر 1990 کے اندر میاں نواز شریف پہلی دفعہ وزیر اعظم بنتے ہیں. تو پتہ لگتا ہے کہ پورے پاکستان کے اندر نا ایک بہت بڑا معاشی انقلاب آتا ہے. اور وہ جو معاشی انقلاب آتا ہے نا وہ پورا پروگرام ہوتا ہے, اور اس کے اندر جو انسان یہ آپ کہہ لیں کہ جو لوگ نوکریاں کرنے کے وہ تھے شوقین تھے, ان کو بتایا جاتا ہے کہ نہیں نوکریاں مت کرو, قسطوں پہ مت جاؤ, اپنی ٹیکسی لو, اپنی بوٹ لو, اپنا اسمال انڈسٹری شروع کرو, اپنا کاروبار کرو. سلائی مشینوں سے لے کے ہر ایک کو خود انحصاری کی طرف راغب کرتے ہیں. اور یہ ایک اسلامک انقلاب ہوتا ہے, لیکن وہ اسلام کا نام نہیں لیتے, کیونکہ نام لینے سے نا ایک دم سے پوری دنیا ایکٹیو ہوتی ہے. دیکھ رہی تھی سب, کیونکہ وہ اپنے لیے بھی یہی چاہتے تھے, تو اس لیے کچھ کہہ نہیں سکتے تھے. اور پاکستان کے اندر ایک بڑی تبدیلی آتی ہے, تو پوری دنیا جو سی ہے نا, بالخصوص عمران خان کے سسرالی, وہ پہلے کسی اور شکل میں تھے, پھر اور شکل میں, پھر اور شکل میں, ہوتے یہی ہیں. اور یہ صرف جتنے پاکستان کے لیے خطرناک ہے نا, اتنے ہی امریکہ کے لیے بھی خطرناک ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں, ان کے اندر حوث کا وہ معیار ہے. لیکن بات یہ ہے کہ امریکہ کو اپنا ڈیفنس خود کرنا ہے, یورپینز کو اپنا ڈیفنس خود کرنا ہے. جرمنی بالکل جو انسان ان کے تسلط کے اندر ہے. جرمنی پہلی جنگ عظیم دیکھیں, دوسری جنگ عظیم دیکھیں, ان کا کردار دیکھیں, وہ ایک علیحدہ آ جاتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کیا ہوتا ہے, ایک دم سے ایک سازش ہوتی ہے, پھر دوسری دفعہ میاں صاحب آتے ہیں, پھر سازش ہوتی ہے. یعنی کہ 1993 میں اسلامی جمہوری اتحاد سے میاں مطلب ٹوٹتا ہے. پھر وہ میاں نواز شریف یا پی ایم ایل اینڈ انسین اپنی حیثیت کو منواتی ہے پہلی دفعہ. مسلم لیگ تو ایک نعرہ اٹھتا ہے, اور گو کہ میاں نواز شریف جو ان سے ہیں وہ اس میں ون نہیں کر پاتے, کیونکہ نکالا تھا تو پھر آنے کیسے دیتے. لیکن پھر اس کے بعد آگے سلسلہ چلتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک شخص جو آپ کو خود انحصاری کی طرف عملاً لے کر جاتا ہے نا, اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف. اور آج بھی اس شخص کو اس لیے دور رکھا ہوا ہے کہ اگر وہ آتا ہے تو اس کا ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ پاکستان کی عوام کا روشن مستقبل, بہتر مستقبل, خود انحصاری. اور جو دوسرا گروپ ہے جو کہ اب فیل ہو رہا ہے, اور وہ اپنے فیلئر کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان کو ڈیزاسٹر کی طرف لے گیا ہے, وہ کہتا ہے کہ پاکستان ہے, ہماری ملکیت ہے, ہماری جائیداد ہے, ہم نے آدھا کر دیا, ہم اسی کے اوپر رول کریں گے, یہ سب کچھ ہمارا ہے. اور انہوں نے ایک یعنی کہ بیانیہ جو انسان وہ چوری کرنے کے لیے ایک چور کو ایک ساتھ کا بیانیہ پکڑا کے اور کہیں سے کہیں لے گئے. میاں نواز شریف کا ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہے کہ آپ اپنا کام کرو, ہمیں اپنا کام کرنے دو, ٹھیک ہے, اور آپ اپنی حدود میں رہو, وہ ڈسٹرائے کی طرف نہیں. لیکن جو دوسری جانب ہے نا, آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پہ کیا ہوا کہ عمران خان اٹیک کر رہا ہے, اس لیے کہ اصل جو بھیجنے والے ہیں نا, یعنی کہ آپس میں ان کو ملا کر ایک پیج پہ اکٹھا کر کے اور پیچھے سے آپریٹ کرتے ہیں کہ اس کو ڈیمیج کرو, یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو ڈیمیج کرو, فوج کو ڈیمیج کرو. اور فوج کیا کہتی ہے کہ اس ملک کے کاروبار ہمارے ہیں, اس ملک کی معیشت ہماری ہے, اس ملک کا خزانہ ہمارا ہے, اس ملک کی خارجہ پالیسی ہماری ہے, بس ہمیں کچھ کٹ پتلیاں چاہیے. لیکن ایسا, اور انہوں نے اس وقت میں بٹھا بھی لیا, اس کے اوپر میں درجنوں دفعہ بات کر چکا. تو خود انحصاری کی طرف جو لے جانے والا شخص ہے نا, اس نے پاکستان کے اندر جو کچھ ہے نا, مور دین 90% وہ اسی کی مرہون منت ہے. وہ پروجیکٹس ہوں, وہ کمپلیٹ پروجیکٹس ہوں یا ویژن ہوں, وہ اسی کا ہی ہے جو کامیاب ہے. تو یہ ہے مین جھگڑا کہ میاں نواز شریف کیوں ناقابل برداشت ہے. بالکل وضاحت کے ساتھ ہے. اب اس کی ڈیٹیلز میں جانا چاہیں تو جاتے رہیں. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.